बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक के इस चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ डॉक्टर आबिदा फ़ारूक। आपको मेरे इस चैनल में सबसे ज़्यादा खुश आमदीद, क्योंकि इसी तरीके से मेरे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और मैं इसी तरीके से आपको होम्योपैथिक की मेडिसिन्स के हवाले से जो है वो मालूमात देती रहूँगी। आज हम जिस डिसीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है डिस्मेनोरिया के हवाले से। डिस्मेनोरिया क्या है, कैसे हो जाती है और ये कितनी पेनफुल होती है। अमूमन यंग गर्ल्स में जो कि 20 बरस से लेके जिनकी उम्र 25 साल है या 30 बरस तक की उम्र है, उनमें ये शिकायत लाजमी तौर पे देखी जाती है कि उनमें डिस्मेनोरिया की शिकायत अमूमन रहती है। पेनफुल पीरियड्स के साथ साथ उनको क्लॉट्स का आना और उसके साथ साथ दर्दों का होना। जैसे ही पीरियड्स स्टार्ट होने लगते हैं उससे पहले जो है वो क्रैम्प्स का आना, और उसके बाद पहले 2 दिन जो है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में पेनफुल जो है वो रहना। ना कि सिर्फ़ ये बहुत ज़्यादा दुनिया भर में ख़वातीन को है, बल्कि इसका इलाज भी मुमकिन है। बहुत सारी ख़वातीन इसका जो है वो इलाज घरेलू टोटकों से करती हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पे अपनी दर्दों को कम करने के लिए हल्दी का इस्तेमाल करती हैं, दूध हल्दी इस्तेमाल कर लेती हैं, या गर्म पानी का इस्तेमाल करती हैं, या फिर जो है वो हीटिंग पैड वग़ैरह जो है वो अपने बैग्स वग़ैरह जो है वो पेट पे रखती हैं ताकि पेट पे आराम हो जाए। और इसी तरह से कहवों का इस्तेमाल किया जाता है, ग्रीन टीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारी ऐसी जिंजर टीज़ हैं और अदरक की जो है वो, और इसके अलावा सौंफ की जो है वो कहवे इस्तेमाल किए जाते हैं, जिससे जो है वो पेट के दर्द को आराम लाया जा सकता है। और बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो कि जॉब्स वाली होती हैं और जो काम करती हैं, इन दिनों काफ़ी ज़्यादा जो है वो इस दर्द की वजह से, माहवारी के इस पेनफुल प्रोसेस से गुज़र नहीं सकती, तो वो इन दिनों में जो है वो छुट्टियां कर लेती हैं। तो ये पेनफुल जो एरा होता है, इस टाइम पीरियड में जो है वो बहुत सारी वो चीज़ें इस्तेमाल करती हैं, लेकिन होम्योपैथिक के हवाले से उन्हें कोई मालूमात नहीं है कि होम्योपैथिक में इसकी बहुत सारी जो है वो मेडिसिन मौजूद है जो कि प्लांट किंगडम से ताल्लुक़ रखती हैं, प्लांट से मिलके बनती हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो आपको यकीनी तौर पे फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ बहुत सारी फ़ीमेल्स ऐसी होती हैं जो कि दर्द को कम करने के लिए जो है वो पेन किलर इस्तेमाल करती हैं, और बहुत ज़्यादा पेन किलर जो है वो, आपको पता है कि एक दफ़ा पेन किलर इस्तेमाल किया, उससे आराम हो गया, फिर उसके बाद फिर के पेन किलर जो है वो हर रोज़ इस्तेमाल करने से जो है वो, हर महीने इस्तेमाल करने से आपकी हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बन सकती है। ना कि सिर्फ आपकी डिफरेंट ऑर्गन्स के ऊपर इसका असर पड़ सकता है, बल्कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव असर जो है वो आपकी पूरी बॉडी के ऊपर भी पड़ सकता है। इसलिए इस चीज़ को कम करने के लिए होम्योपैथिक में जो है वो बहुत अच्छी मेडिसिन्स मौजूद हैं, जिसमें से एक मेडिसिन जो है वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। ये होम्योपैथिक मेडिसिन आपको किसी भी जगह से मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको नहीं भी मिलती तो आप किसी भी लोकल कंपनी से जो है वो आप डिस्मेनोरिया की जो है वो हवाले से अगर आप डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक स्टोर से, तो वो आपको दे देंगे। तो आपने ये करना है कि होम्योपैथिक स्टोर से जाके रब्ता करना है, और आपने होम्योपैथिक की मेडिसिन जो डिस्मेनोरिया के हवाले से होती है वो आपने जो है वो ले लेनी है। डिस्मेनोरिया के हवाले से मैं आपको बता चुकी हूँ इसके पेन्स किस तरह के होते हैं, क्रैम्प्स किस तरह के होते हैं, दर्दें इस तरह से आती हैं कि पेट के चारों तरफ जो है वो दर्द घूमता है और पेशेंट जो है वो आगे की तरफ झुक जाता है। और ज़्यादातर दर्द जो है वो पीरियड्स के जो होते हैं वो अमूमन पहले, दूसरे और तीसरे दिन तक जारी रहते हैं, और कुछ ख़वातीन को ये जो है ये पूरे 5 से 7 दिन तक भी रहते हैं। और हैवी ब्लीडिंग के साथ साथ क्लॉट्स का आना भी जो है वो इसमें जो है वो लाजमी तौर पर देखा गया है। तो इससे बचने के लिए जो है होम्योपैथिक में जो ये मेडिसिन मौजूद है, ये इस तरह का अपना इसका जो है वो काम है कि ये क्लॉटिंग को जो है वो इस तरीके से बाहर निकालती है कि पेनफुल बिल्कुल नहीं रहता, आपको दर्द में कमी रहती है। बस आपने इसके
طریقہ کار جو استعمال کا ہے اس کو آپ نے دیکھ لینا ہے. آپ نے اس کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے اس میڈیسن کا، وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گی. میری ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، بہت انفارمیٹیو جو ہے وہ میری ویڈیو ہونے والی ہے. آپ میری اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ تک جو ہے وہ انفارمیٹیو ہومیوپیتھک کی میڈیسنز کے حوالے سے جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے. یہ میڈیسن جو ہے وہ آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک اسٹور سے مل جائے گی. اگر آپ کو نہیں ملتی تو آپ آن لائن بائی بھی کر سکتے ہیں. آن لائن بائی کے لیے آپ homeomart.com سے رابطہ کر سکتے ہیں. وہاں سے آپ کو ایزیلی جو ہے وہ ہومیوپیتھک کی میڈیسنز مل جائیں گی. اس کے حوالے سے جو ہے وہ پین کا درد اتنا سویر قسم کا ہوتا ہے کہ آپ کچھ کھا پی نہیں سکتے، یا کسی کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے، یا کسی کے ساتھ نارمل جس طرح آپ سوشل ہو رہے ہوتے ہیں اس طریقے سے آپ سوشلائز نہیں ہو سکتے. تو اس طرح کے درد جو ہوتے ہیں یہ بہت سویر قسم کے ہوتے ہیں. عموماً اور لڑکیوں کو جو ہے وہ پین کلرز کی انجیکشنز یا ٹیبلٹس دینی پڑتی ہیں، تب جا کر جو ہے وہ ان کو آرام ملتا ہے. اس لیے آپ کو یہی سجیسٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ بھاگے توڑے جائیں پین کلرز کے حوالے سے، بھاگ دوڑ مچائیں کہ آپ پین کلر استعمال کریں جو کہ آپ کی باڈی کے اوپر نیگیٹو اثرات چھوڑ دے. آپ ہومیوپیتھک کی میڈیسن استعمال کریں جس کا کوئی نیگیٹو اثر نہیں ہے. یہ ویڈیو میرے بنانے کا مقصد جو ہے وہ معلوماتی ویڈیو ہے. آپ یہ میری جو ہے وہ میڈیسن اپنے قریبی ہومیوپیتھک جو ہے وہ معالج کے ساتھ یا کسی بھی ڈاکٹر کے ساتھ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کو لے بھی سکتے ہیں. یہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے تاکہ آپ جو ہے وہ بچ سکیں بار بار ڈاکٹرز کے پاس جانے سے، بار بار جو ہے وہ کسی ایسی میڈیسن کا استعمال کرنے سے جو کہ باڈی کے اوپر جو ہے وہ نیگیٹو اثرات چھوڑ دے. باقی اس کا ویڈیو کا کوئی غیر قانونی مقصد نہیں ہے. ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن سجیسٹڈ میڈیسنز ہیں اور یہ بہت جو ہے وہ افیکٹو میڈیسن ہے. اس کی کوئی جو ہے وہ سائیڈ افیکٹ موجود نہیں ہے. آج میں جس میڈیسن کے حوالے سے بات کرنے جا رہی ہوں وہ ہے SBL ڈراپس کے حوالے سے. SBL ڈراپ نمبر 2 کے حوالے سے. SBL ڈراپ نمبر 2 جو ہے وہ ڈسمینوریا میں بہت اچھا کام کرتی ہے. خواتین کو ہر مہینے جو ہے وہ پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں. آپ کی میڈیسن لے کے اپنے پاس رکھ لیجئے. اور اس کو یوز کیسے کرنا ہے، بہت آسان طریقہ ہے. آپ نے دن میں 15 قطرے آپ نے جو ہے وہ صبح لے لینے ہیں، بلکہ آپ نے جیسے ہی آپ کو پیریڈ سٹارٹ ہونے لگے ہیں، جیسے ہی آپ کو دردیں شروع ہونے لگی ہیں، آپ نے جو ہے وہ اس کا استعمال جو ہے وہ سٹارٹ کر دینا ہے. 1 سے 2 دن پہلے جو ہے وہ آپ نے اس کا استعمال کر دینا ہے. اس میں موجود ہیں کولوفائلم موجود ہے، سیمیزافیوگم موجود ہے، اور اس کے علاوہ اس میں بہت ساری میگنیشیم فورس موجود ہے جو کہ دردوں کو کم کرتی ہے. جو بہت زبردست میڈیسن ہے. اس کی 15 ڈراپس آپ لیجئے، دن میں 2 دفعہ لیجئے، اور پھر اس کو جو ہے وہ 2 دن پہلے جب آپ کو کریمپس ہلکے ہلکے سٹارٹ ہونے لگے، جب آپ کو فیل ہونے لگے کہ مجھے جو ہے وہ ہونے لگے ہیں پیریڈز، تو آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے. اور اس طرح سے آپ نے پورے پیریڈز میں اس کا استعمال کیا، اور پھر اس کے بعد جس وقت آپ کے پیریڈز ختم ہوتے ہیں اس کے 2 دن کے بعد بھی آپ نے کنٹینیو کرنے ہیں. اسی طرح آپ نے ہول منتھ اس میڈیسن کا استعمال کرنا ہے تاکہ آپ کو جو ہے وہ آئندہ جو ہے وہ پیریڈز کے پینز جو ہیں وہ نہ ہو بلکہ کم ہو. اس کو جو ہے وہ آپ 1 سے 2 ماہ اسی طرح سے استعمال کریں گے. جب بھی آپ کو پیریڈز ہوں گے، آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پیریڈز جو ہیں وہ خود بخود جو ہے وہ پینفل نہیں رہیں گے، بہت اسموتھلی ہوں گے. اور اس کے لینے کے بعد جو ہے وہ آپ بہت ایزی فیل کریں گے. آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ جو ہے وہ پیریڈز کو جو ہے وہ اپنا انجوائے کر رہے ہیں، ٹائم پیریڈ کو. اور آپ نے اسی طرح سے اس کو جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. 1 سے 2 ماہ استعمال کر کے دیکھیے. بہت زیادہ درد ہوتا ہے. اس کی وجوہات بہت ساری ہیں، جیسے کہ فرسٹ آف آل یہ کہ اگر آپ کو پرائمری ڈسمینوریا ہے جس میں جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ جو کہ دردیں جو ہیں وہ آرام سے ختم ہو جاتی ہیں، لیکن جو سیکنڈری ہوتی ہے اس میں جو ہے وہ اینڈومیٹریوسس کا مسئلہ ہوتا ہے، یوٹرائن فیبرائڈس کا مسئلہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ پیلوک ایریا میں جو پرابلمس ہوتی ہیں اس میں بہت زیادہ کریمپس وغیرہ پڑتے ہیں. اس طرح میرے چینل کو دیکھتے رہیے. تھینک یو.